वेलकम बैक। खबर दें कि हैदराबाद में 3 नंबर तालाब पर बरसाती नाले में 2 बच्चियां गिर गईं। वाक़े में एक बच्ची जान बहक हो गई जबकि दूसरी को बचा लिया गया। 11 साल परीशा को अस्पताल में दाखिल कर दिया गया है। पुलिस के मुताबिक जान बहक लड़की की शनाख्त 10 साल राबेल के नाम से हुई है। खबर आप तक पहुंचाएं कि जमीयत उलमा इस्लाम के मरकजी रहनुमाओं नाजिम मौलाना सऊद अफजल, ज़िलाई अमीर मौलाना मोहम्मद सालेह ने सिंध में अमन व अमान की बिगड़ती हुई सूरत हाल पर शदीद तशवीश का इजहार करते हुए कहा कि सिंध में कानून की हुक्मरानी नजर नहीं आ रही है। सखर में प्रेस क्लब में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए जमीयत उलमा इस्लाम के मरकजी रहनुमाओं का कहना था कि ऐसा महसूस हो रहा है जैसे सिंध में कोई हुकूमती रट बाकी नहीं रही। शिकारपुर, कश्मोर, कंदकोट के बाद अब सखर में भी जुराइम की लपेट में हैं। रहनुमाओं ने दावा किया कि सिंध के अंदरूनी इलाकों में कबायली झगड़ों के दौरान सैकड़ों अफराद मारे जाते हैं, लेकिन कानून नाफिज करने वाले इदारे खामोश तमाशाई बने हुए हैं। उनका कहना था कि इन वाकयात में पुलिस फोर्सेस की बराह रास्त मुदाखलत और गफलत मौजूद है। जब पुलिस के इख्तियारात काट कर सियासत चमकाई जाएगी तो अमन कैसे आएगा? अगर पुलिस को बाइख्तियार कर दिया जाए और सियासी मुदाखलत खत्म कर दी जाए तो सिंध में 1 महीने में मुकम्मल अमन बहाल हो सकता है। उन्होंने कहा कि 15 जून को हैदराबाद में दिफाए वतन इजराइल मुर्दाबाद और अमन मार्च का इनेकाद किया जाएगा। मीरपुर खास डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर रशीद मसूद खान ने कहा कि पोलियो का मर्ज बच्चे को हमेशा के लिए माजूर बना देता है, तो क्यों ना हम सब मिलकर मासूम बच्चों को पोलियो वायरस से महफूज बनाएं। ये बात उन्होंने कमिश्नर कमेटी हॉल में गुज़िश्ता इंसदाद पोलियो मुहिम की कारकर्दगी का जायजा लेते हुए इससे मुतालिक इजलास की सदारत करते हुए कही। उन्होंने महकमा सेहत के अफसरान को हिदायत करते हुए कहा कि वो पोलियो मुहिम को कामयाब और मौसर बनाने के लिए माइक्रो प्लान पर नजरसानी करके अपडेट किया जाए। उन्होंने कहा कि पोलियो हदफ के हुसूल के लिए जहां पोलियो अमले के तब्दीली की ज़रूरत हो उन्हें तब्दील किया जाए और जो यूनियन काउंसिल्स पोलियो हदफ के हुसूल में कमज़ोर रही हैं उन पर खुसूसी तवज्जो दी जाए और एरिया इंचार्ज और पोलियो टीम्स को शौकास दिए जाएं। इजलास में इस बात पर जोर दिया गया कि बच्चों के 0 डोज पर भी खुसूसी तवज्जो दी जाए। इजलास में तमाम अफसरान ने शिरकत की। कौमी बजट में सोलर प्लेट्स पर 18% टैक्स से फैसलाबाद की आवाम परेशान हो गई। शहरियों ने सोलर पर लगने वाले मुमकिना टैक्स को फौरी खत्म करने का मुतालबा कर दिया है। इसी हवाले से मजीद देखते हैं नुमाइंदे आफ्ताब नवाज की ये रिपोर्ट। पाकिस्तान में तवानाई के बढ़ते हुए बहरान के पेश नजर सोलर पैनल्स एक सस्ती और मौसर मतबादल के तौर पर उभरे हैं, मगर हुकूमत की जानब से सोलर पैनल्स की दरामदाद पर 18% जनरल सेल्स टैक्स लगाने की मुजवजा तजवीज ने अवाम और ताजरों दोनों को तशवीश में मुब्तला कर दिया है। अब लोग पहले ही महंगाई से बहुत परेशान थे। सोलर पैनल एक वाहिद हल था जो अवाम को रिलीफ दे रहा था। ये टैक्स समझ से बाहर है। इसकी वजह से सोलर पैनल मजीद महंगे होंगे, प्राइजेस में हज़ारों रुपए का कीमत में इजाफा होगा। अवाम का कहना है कि हुकूमत की ये पॉलिसी इनके सस्ते बिजली के ख्वाब को चिकनाचूर कर देगी। महंगी बिजली के सताए शहरी सोलर को उम्मीद की किरण समझे थे। तो हम जैसे जो सोलर सिस्टम लगाने के भी ख्वाहिशमंद थे, तो सोलर कीमतों के इजाफे की वजह से तो ये हमें रिलीफ हम तो नहीं अब हासिल कर सकते, तो ये अवाम के लिए एक खुशाइंद बात नहीं है। मुजवजा टैक्स न सिर्फ अवाम को सस्ती बिजली से दूर कर देगा बल्कि हुकूमत के क्लीन एनर्जी के ख्वाब को भी नुकसान पहुंचा सकता है। सवाल यह है कि क्या हुकूमत वाकई माहौल दोस्त तवानाई को फरोग देना चाहती है या सिर्फ रेवेन्यू बढ़ाना इसकी तरजीह है। शहरियों का कहना है कि हुकूमत को इस फैसले पर नजरसानी करनी चाहिए ताकि ग्रीन एनर्जी आम आदमी की पहुंच में रहे, न कि सिर्फ खास तबके तक महदूद हो जाए। कैमरामैन हसन चौहान के साथ आफ्ताब नवाज, 5 न्यूज़, फैसलाबाद। कमिश्नर मुल्तान आमिर करीम खान ने आम खास बाग का दौरा किया और अपग्रेडेशन के कामों का जायजा लिया है। मुल्तान कमिश्नर आमिर करीम खान ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि शहर भर के पार्कों में ग्रीन कैंपेन माहौल दोस्त इकदाम जारी हैं। PHA की टीम में पार्कों में हार्टिकल्चर तज़यीन आराइश में मसरूफ़ अमल हैं। आम खास बाग में फैमिलीज़ के लिए मज़ीद सहूलतें फराहम की जाएंगी। शहरियों को साफ सरसब्जों और महफूज माहौल देना अवलीन तरजीह। मुल्तान के तारीखी पार्क जदीद सहूलियात से आरास्ता किए जा रहे हैं। ग्रीन मुहिम
میں عوامی شرکت بھی یقینی بنائی جائے گی۔ ڈی جی پی ایچ اے کریم بخش نے کہا کہ پارکوں کی بہتری پر بریفنگ دی۔ عام خاص باغ کے داخلی راستے پر ٹائلز کی تنصیب کی جا رہی ہے اور پارکوں میں شہری سہولتیں بڑھائی جا رہی ہیں۔ شکارپور میں گڑھی یاسین ٹول پلازا کے قریب انڈس ہائی وے پر مسلح افراد کی کار پر فائرنگ سے 4 افراد جاں بحق ہو گئے۔ جاں بحق افراد کی شناخت نور محمد اور نظام احمد سندرانی، آدم سندرانی اور کار ڈرائیور کی شناخت رسول بخش مارفانی سے ہوئی ہے۔ پولیس کی ابتدائی معلومات کے مطابق واقعہ سندرانی اور بروہی قبیلے کے 2 گروپوں میں جاری درینہ دشمنی کا شاخسانہ ہو سکتا ہے۔ واقعے کی وجہ سے شواہد اکٹھے کر کے تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ ملزمان کی گرفتاری کے لیے ناکہ بندی کر کے چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ صادق آباد میں کپاس کی مینجمنٹ کے حوالے سے ہر سرکل بھر میں مہم زور و شور سے جاری ہے۔ شہر کے مقامی ہال میں شاندار میگا فارمز کی تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس کے مہمان خصوصی سردار اون خان لغاری تھے۔ پروگرام میں کسانوں کو مفید مشورے اور حکومتی کسان دوست پالیسیز کے بارے میں آگاہی دی گئی ہے۔ مزید جانتے ہیں ملک طلحہ اکمل کی اس رپورٹ میں۔ صادق آباد میں محکمہ زراعت کی جانب سے مقامی ہال میں میگا کسان گیدرنگ کا انعقاد کیا گیا، جس میں زرعی ماہرین نے کپاس کی بہتر پیداوار حاصل کرنے کے لیے کسانوں کو مفید مشورے دیے۔ پروگرام کے مہمان خصوصی سردار اون خان لغاری تھے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا، ہمارا ڈسٹرکٹ کاٹن کے حوالے سے مشہور ہے۔ یہ ہمارا ضلع رحیم خان کاٹن بیلٹ ایریا گنا جاتا تھا۔ اب یہ شوگر ملز کی وجہ سے یہاں پہ جو ہے یہ شوگر کین کا ضلع گنا جاتا ہے۔ سر میرے سے جو یہاں بڑے کاشتکار جو میرے سے عمر رسیدہ ہیں، سر انہیں تو وہ ٹائم یاد ہوگا کہ جب کاٹن کو وائٹ گولڈ بلایا جاتا تھا۔ سونے تو ہر کسی کو پسند ہے، تو وہی وائٹ سونا جو تھا ہم اس کی طرف واپس کیوں نہ آئیں۔ ڈپٹی ڈائریکٹر زراعت ڈاکٹر مسعود سلیم کا تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہنا تھا، متوازن کھادوں کا استعمال نقصان دہ کیڑوں کے کنٹرول سے ہی کپاس سے اچھی پیداوار حاصل کی جا سکتی ہے۔ اس کا مقصد کیا ہے کہ ہماری جو کپاس کی کاشت ہے اس کی نیوٹرینٹ مینجمنٹ اور پیسٹ مینجمنٹ، کیونکہ یہ 2 ہی عوامل ایسے ہیں، اگر ہم نیوٹرینٹ مینجمنٹ بہتر کر لیں اور ساتھ ساتھ پیسٹ مینجمنٹ کو بہتر کر لیں تو ہم ایک اچھی پیداوار جو ہے کپاس کی لے سکتے ہیں۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر زراعت سعید احمد سولنگی کا کہنا تھا کہ حکومت پنجاب کپاس کے کاشتکاروں کو زرعی آلات اور سبسڈی دے رہی ہے۔ تقریب میں شریک پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما چودھری اظہر شفیق نے بھی خطاب کیا۔ تو زمیندار بھائیوں کو جس طرح اپرچونٹیز دی گئی گورنمنٹ آف پنجاب کی طرف سے، مختلف 3 سے 4 مختلف ایگریکلچر جو سکیمز ہیں وہ پرووائڈ کی، جیسے ٹریکٹر کے سلسلے میں، یہ اپنا کسان کارڈ کے سلسلے میں۔ پروکار تقریب میں تحصیل بھر سے سینکڑوں کسانوں اور زمینداروں نے شرکت کی۔ کپاس کی بحالی پاکستان کی خوشحالی ہے، جس کے لیے حکومت پنجاب کے اقدامات قابل تحسین ہیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ ملک طلحہ اکمل، 5 نیوز صادق آباد۔ قصور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے ستھرا پنجاب پروگرام کے تحت عید الاضحیٰ پر صفائی کے بہترین انتظامات پر ممبر صوبائی اسمبلی کے ڈیرے پر پریس بریفنگ کا انعقاد کیا گیا، جہاں لاہور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی اور ضلعی انتظامیہ کی کارکردگی کو سراہا گیا۔ بیورو چیف قصور سجاد انصاری اس وقت ممبر صوبائی اسمبلی صفیہ سعید کے ساتھ موجود ہیں۔ مزید ان سے جانتے ہیں۔ جی سجاد۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے ویژن کے مطابق ستھرا پنجاب کے تحت عید الاضحیٰ پر ضلعی انتظامیہ اور LWMC کے تعاون سے جو شہر کو خوبصورت اور صاف رکھنے کے لیے علاشے اٹھانے کے جو انتظامات کیے گئے، اس کو لوگوں کو خوب سراہا ہے۔ اسی حوالے سے آج جو ممبر صوبائی اسمبلی ہے صفیہ سعید، انہوں نے اپنے ڈیرے پر ایک پریس کانفرنس کا انعقاد کیا، جس میں جو LWMC کے ورکر تھے اور جو افسران تھے انہوں نے شرکت کی۔ ہمارے ساتھ موجود ہے اس وقت ممبر صوبائی اسمبلی صفیہ سعید، ان سے اس حوالے سے مزید بات کرتے ہیں۔ جی میم، آپ بتائیے گا وزیر اعلیٰ پنجاب کے ویژن کے مطابق آپ کیا بتائیں گے اور لوگ کتنے مطمئن ہیں یہ جو قصور کی تاریخ میں پہلی دفعہ یہ صفائی ستھرائی ہوئی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اگر میں ستھرے پنجاب کی بات کروں یا قصور کی بات کروں، مجھے پورے پنجاب کی بات کرنی چاہیے کہ ہر جگہ پہ بڑا اچھا کام کیا۔ ستھرا پنجاب کا نام جو محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ ہماری وزیر اعلیٰ پنجاب نے دیا تھا، تو انشاءاللہ وہ ستھرا پنجاب بھی ہمارے ورکروں نے بلایا، تو لو میں چونے کی لائنیں لگائی گئیں
اور عوام اتنی مطمئن ہے کہ وہ ہاتھ اٹھا کے محترمہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کو دعائیں دے رہی ہے. اللہ پاک ان کو نظر بد سے بچائے اور آگے آنے والے وقت میں اس سے بھی زیادہ کام ہو. جی جیسے آپ نے ممبر صوبائی اسمبلی کی بات سنی، ہم کا یہ کہنا ہے کہ ضلع انتظامیہ کے تعاون سے اور LWMC کے تعاون سے جو ہے نا ستھرا پنجاب پروگرام کے پر جو قصور عید الاضحیٰ کے 3 دن ہے بہترین کام کر کے انہوں نے ثابت کر دیا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کا جو ستھرا پنجاب پروگرام تھا یہ بہترین تھا. جی گوٹکی میں منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن. DSP میرپور ماتھیلو محمد یونس کے مطابق آپریشن کے دوران پورے علاقے کو گھیرے میں لے لیا گیا اور گھر گھر تلاشی لی گئی ہے. آپریشن میں 5 تھانوں کے افسران اور پولیس کی بھاری نفری نے حصہ لیا. انہوں نے بتایا کہ چوری اور ڈکیتی کی وارداتوں میں ملوث ملزمان کے گھروں پر بھی چھاپے مارے گئے ہیں. DSP کے مطابق آپریشن منشیات فروشوں کے خاتمے تک جاری رہے گا. خیرپور کی تحصیل ٹھہری میروا میں پانی کی مصنوعی قلت اور محکمہ آبپاشی کی مبینہ ملی بھگت کے خلاف متاثرہ کسانوں نے احتجاجی مظاہرہ کیا ہے. مظاہرین کا کہنا ہے کہ پانی کی بندش سے نہ صرف فصلیں تباہ ہو رہی ہیں. ٹھہری میروا میں ساوڑی شاخ کلرا مائنز اور ڈیڈا 2 شاخ میں پانی کی مبینہ بندش کے خلاف متاثرہ کسانوں نے پریس کلب کے سامنے احتجاج کرتے ہوئے کہا کہ میروا کینال میں پانی کی موجودگی کے باوجود ان کی زرعی شاخوں کو خشک رکھا جا رہا ہے جس سے ہزاروں ایکڑ زمین بنجر ہونے لگی ہیں. کسانوں نے محکمہ آبپاشی پر غیر قانونی پانی کی بندش کا الزام لگاتے ہوئے اعلیٰ حکام سے فوری نوٹس لینے اور پانی کی فراہمی بحال کرنے کا مطالبہ کیا ہے تاکہ زرعی زمینیں بنجر ہونے سے بچ سکیں اور کسانوں کا گزر بسر ممکن ہو سکے. سیالکوٹ گرمی کی شدت میں اضافہ ہوتی ہی شہریوں نے گرمی کی شدت کو کم کرنے کے لیے نہری پانی میں ڈوبے ہوئے ٹھنڈے تربوز کھانے پہنچ گئے ہیں. مزید جانتے ہیں ہمارے بیورو چیف عمر اکبر سے. جی عمر اکبر، آگاہ کیجیے گا. جی بالکل، سیالکوٹ میں آج بھی شدید گرمی کی لہر برقرار ہے. سورج آنکھیں دکھا رہا ہے. اس کے ساتھ بات کریں درجہ حرارت کی تو 45 سے 47 سینٹی گریڈ جو ہے ریکارڈ کیا گیا ہے. محکمہ موسمیات کی جانب سے یہ آئندہ چند روز کے لیے ایسے ہی برقرار رہے گا. تاہم سیالکوٹیوں نے اس کا توڑ جو ہے ڈھونڈ لیا گیا ہے. اس میں آج میں اس وقت نہر کنارے موجود ہوں جہاں پر شہری نے جو ہے گرمی کی شدت کو کم کرنے کے لیے ٹھنڈے جو نہر میں ڈوبے ہوئے تربوز ہے وہ کھا کر گرمی کی شدت کو کم کر رہے ہیں. آئیے ان سے بات کرتے ہیں. جی بتائیے گا. جی گھر بہت گرمی لگتی ہے بھائی. ٹھیک ہے، اسی نہر دے اتنے آئے ہیں. نہر سے ٹھنڈا تربوز کھا رہے ہیں اور مزہ آ رہا ہے، دل نو سکون پہنچ رہا ہے. ٹھیک ہے، اور سمبڑے وال دا دوانا مشہور ہے خاصے دا ساڈا. ٹھیک ہے، ابھی دیکھو دوانا تربوز کیسا ہے. 1 نمبر تربوز ہے. انشاءاللہ بہت مزہ آئے گا. انجوائے کر رہے ہیں، لیکن نہانا نہیں، تربوز کھانا ہے. جیسا کہ آپ نے ان کی بات سنی ہے کہ ٹھنڈا اور میٹھا تربوز کھانے سے نہ کہ دل کو اور گرمی کی شدت کو کم کرتا ہے، دل کو سکون پہنچاتا ہے، بلکہ خوش ذائقہ بھی ہے. اس میں جو ہے گرمی کی شدت میں بھی کمی آتی ہے. جی گرمی کی شدت میں دن بدن اضافہ. درجہ حرارت 45 ڈگری سینٹی گریڈ سے تجاوز کرنے لگا. تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال شورکوٹ میں انتظامیہ کی جانب سے ہیٹ اسٹروک کے پیش نظر ڈیسک قائم کر دیا گیا ہے. طبی ماہرین کی جانب سے شہریوں کو ہدایات بھی جاری کر دی گئی ہیں. اس وقت ہمارے نمائندہ عابد حسین THQ ہسپتال میں موجود ہے، ان سے تفصیلات لے لیتے ہیں. جی عابد، اپڈیٹ کیجیے گا اس حوالے سے. گرمی میں شدت کی وجہ سے ہیٹ اسٹروک اس کا خدشہ بڑھتا جا رہا ہے. اگر بات کریں تو ہسپتال میں مریضوں کی تعداد جو ہے وہ بھی بڑھتی جا رہی ہے. اس وقت میرے ساتھ ڈاکٹر ذیشان مظہر صاحب موجود ہیں. ڈاکٹر صاحب، اس حوالے سے لوگوں کی کیا احتیاطی تدابیر کرنی چاہیے؟ جی جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ درجہ حرارت 45 ڈگری سے بھی اوپر جا رہا ہے، تو اس سلسلے میں ہاسپٹل میں ایک ہیٹ اسٹروک ڈیسک قائم کیا گیا ہے اور اسپیشلی ہم نے ہدایت کی ہے لوگوں کو کہ وہ اپنی احتیاطی تدابیر کا خیال رکھیں، اور اگر طبیعت زیادہ خراب ہوتی ہے، جیسے اگر بے ہوشی ہوتی ہے یا ان کو بہت تیز بخار ہو جاتا ہے گرمی کی وجہ سے، تو فوراً ہاسپٹل کا رخ کریں. اب اس میں کچھ احتیاطی تدابیر ہم اپنے لیول پہ کر سکتے ہیں، جیسا کہ اس میں سب سے پہلے تو آپ صبح 11 سے شام 4 بجے تک باہر نکلنے سے پرہیز کریں اگر ہو سکتا ہے تو.
इसके अलावा अपने साथ पानी की या नींबू पानी की बोतल रखें ताकि जिस्म का टेम्परेचर नॉर्मल रहे। तीसरी चीज़ ये है कि आप लाइट कलर के कपड़े पहने। अगर आप डार्क कलर के कपड़े पहनेंगे तो वो हीट ज़्यादा जज़ब करता है। चौथी चीज़ ये है कि आप बच्चों का ख्याल रखें, उनको ज़्यादा देर धूप में खेलने ना दें क्योंकि इससे मसल क्रैम्प से लेकर और जान को भी खतरा लाहक हो सकता है। तो इस सिलसिले में हमारी लोगों से यही उनको हमने इंस्ट्रक्शंस दिए हैं कि आप इन चीज़ों का ख्याल रखें, तो इसमें आप इस मौसम की शिद्दत से बच सकते हैं। हाँ जी बिल्कुल, डॉक्टर साहब का ये कहना है कि हीट स्ट्रोक से बचने के लिए बाकायदा तौर पर तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल में एक काउंटर भी कैम कर दिया गया है और लोगों को चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें ताकि उनकी ज़िंदगी बच सके। जी, शेखुपुरा के शहरियों ने गर्मी की तपिश को कम करने के लिए नहरों का रुख कर लिया है, जहां शहरी नहाने के साथ साथ हुकूमत से वाटर पार्क बनाने की अपील भी करते हुए नजर आ रहे हैं। इसी हवाले से मजीद जानते हैं नुमाइंदा 5 न्यूज़ मोहम्मद शहराज सिंधु से। जी शहराज, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, शेखुपुरा से गर्मी की सताई अवाम ने जो है वो नहरों का रुख कर लिया है। शेखुपुरा और इसके गिरदोनवा में जो लोड शेडिंग का दुरानिया काफ़ी बढ़ चुका है। शहरियों ने अपनी फैमिलीज और बच्चों के हमरा जो है वो नहरों का रुख किया और यहाँ पर आके नहाते नजर आ रहे हैं। इनसे बात करते हैं, इनके इस हवाले से क्या कहना है। जी बताइए, क्या कहेंगे आप या गर्मी के हवाले से? गर्मी तो बहुत ज़्यादा है, हम पैदल भी गुजरे तो ये सेक पड़ता है कि महसूस होता है, और लोड शेडिंग इतनी कुछ ज़्यादा है कि जिसका कोई हिसाब नहीं है। उस वजह से घर तो पानी आता नहीं है, मोटर चलेगी तो पानी आएगा। इस वजह से हम नहर पे नहाने आ गए हैं। यहाँ पे आए हैं तो लोग कहते हैं यार डूब जाओगे, उस साइड पे जाओगे, तो इस साइड पे नहा रहे हैं। गवर्नमेंट से अपील है, एक वाटर पार्क बना दें हमें, हम अपनी फैमिली के साथ आए, नहाएं, एंजॉय करें और चले जाएं वहाँ से। बच्चे भी मौजूद हैं, इनसे भी बात करते हैं, क्या कहेंगे? जी, हम नहर पे नहाने आए हैं और बहुत से लोग यहाँ पे डूबते हैं। हर साल कोई ना कोई इंसान डूबता है, तो गवर्नमेंट को चाहिए एक वाटर पार्क बनानी चाहिए। जी बिल्कुल, शहरियों का यही कहना था कि नहर पर हम जो है आके नहा रहे हैं, लेकिन यहाँ पर जो आए रोज़ जो हादसात में इजाफा होता है, बच्चे भी डूबते हैं, बड़े भी डूबते हैं। शहरियों ने जो हुकूमत से अपील किया है कि वाटर पार्क बनाए जाएं जहाँ पर जो है वो जाके गर्मी की तपिश को कम किया जा सके। जी, मुस्तफाबाद टोल प्लाजा तक कसूर कचहरी तक मॉडल रोड प्रोजेक्ट का आगाज कर दिया गया है। चेयरमैन चीफ मिनिस्टर मॉनिटरिंग कमेटी हाजी नईम सफदर अंसारी, डिप्टी कमिश्नर कसूर इमरान अली, DPO कसूर ईसा खान ने डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट और दीगर मुतालिका इदारों के हमरा मेन फिरोजपुर रोड को मुस्तफाबाद टोल प्लाजा से कसूर कचहरी तक मॉडल रोड प्रोजेक्ट के सिलसिले में विजिट किया गया। रिपोर्ट कर रहे हैं मुस्तफाबाद से हमारे नुमाइंदे अरशद अली शामी। चेयरमैन चीफ मिनिस्टर मॉनिटरिंग कमेटी हाजी नईम सफदर अंसारी, डिप्टी कमिश्नर कसूर इमरान अली, DPO कसूर ईसा खान सुहेरा ने डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट, पंजाब पुलिस, ट्रैफिक पुलिस, लोकल गवर्नमेंट, पेट्रोलिंग पुलिस और दीगर मुतल्लिका अदारों के हमरा मेन फिरोजपुर रोड को मुस्तफाबाद टोल प्लाजा से कसूर कचहरी तक मॉडल रोड प्रोजेक्ट के सिलसिला में विजिट किया। फिरोजपुर रोड मुस्तफाबाद टोल प्लाजा से लेकर कसूर कचहरी तक फर्स्ट फेज को मॉडल और बेहतरीन रोड करार देते हुए इसकी आज सरे नौ तमीर व बेहतरी के लिए अहम इकदामात का फैसला किया गया, जिनमें ट्रैफिक निज़ाम को कवानीन और लाइन की पाबंदी से हम आहंग करना, प्लाटेशन व खूबसूरती के लिए अमली इकदामात, नाजायज़ तजावज़ात का मुकम्मल खात्मा, सर्विस रोड की बहाली, अदारों की बाहमी राबताकारी को यकीनी बनाना शामिल है। इस मौके पर चेयरमैन चीफ मिनिस्टर मॉनिटरिंग कमेटी हाजी नईम सफदर अंसारी, डिप्टी कमिश्नर कसूर, DPO कसूर ने मुतल्लिका अदारों को मॉडल रोड पॉलिसी पर अमल करने के लिए हवाला से हदायत जारी की। चेयरमैन चीफ मिनिस्टर मॉनिटरिंग कमेटी हाजी नईम सफदर अंसारी ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि माशाल्लाह इस बात में कोई शक नहीं कि ट्रैफिक का निज़ाम ओवरऑल हमारे कसूर में बेहतर है, लेकिन जिस तरीके से एक मॉडल सिस्टम होना चाहिए, जैसे मोटरवेज और रिंग रोड्स और मेन हाईवेज़ पे उनकी पाबंदी की जाती है, वैसे कवानीन और वैसे फोर्स को यहाँ पे भी लगा के इंशाल्लाह हम ना सिर्फ ट्रैफिक के फ़्लो को बेहतर करेंगे, बल्कि यहाँ पे जो इतनी नाजायज़ तजावज़ात है उनका भी खात्मा करेंगे। हाजी नईम सफदर अंसारी ने मजीद कहा कि आज हमने फिरोजपुर रोड को मॉडल रोड डिक्लेयर कर दिया है। इस रोड पर ट्रैफिक के मसाइल, तजावज़ात के मसाइल हल किए जाएंगे। हमने फिरोजपुर रोड समेत ज़िला भर के रोड को मॉडल रोड बनाना है। हम मीडिया और अवामी हलकों की मशावरत से रोड को बेहतर बनाएंगे। अरशद अली शामी, 5 न्यूज़, मुस्तफाबाद, कसूर। वापस आएंगे ब्रेक के बाद, साथ रहिए।
वेलकम बैक। खबर दें कि डिप्टी कमिश्नर गुजरात सफदर हुसैन विर्क ने बुनियादी मरकज़ सेहत गुराला का अचानक दौरा किया है, जहां उन्होंने मरीजों को फराम की जाने वाली तिब्बी सहूलियात, अद्वियात की दस्तियाबी, स्टाफ की हाजिरी और दीगर इंतजामी उमूर का तफसीली जायजा लिया है। खबर दें कि मरकजी सेहत गुराला में डिप्टी कमिश्नर ने मरकज़ के मुख्तलिफ शुबों का दौरा किया, रिकॉर्ड चेक किया और अमले से उनके काम के बारे में मालूमात हासिल की। इस मौके पर डिप्टी डायरेक्टर डेवलपमेंट, मुतालिका डॉक्टर्स और तिब्बी अमला भी मौजूद था। डिप्टी कमिश्नर ने मरीजों और उनके हमरा आए लवाहिकीन से भी मुलाकात की, उनकी खैरियत दरियाफ्त की और फराहम की जाने वाली सहूलियात पर उनके राय सुनी है। उन्होंने बाज़ मरीजों को फराहम की जाने वाली अद्वियात और मशवरे के मयार पर इत्मीनान का इजहार किया, जबकि चंद उमूर में बेहतरी के लिए मुतालिका अफसरान को हिदायत जारी की। लियाकतपुर के नवाहिद ताहिर वाली में दूसरे के फसल में गधे के जाने से दो बिरादरियों के अफराद आपस में उलझ पड़े। डंडे और सोटों का आजादाना इस्तेमाल एक शख्स जख्मी हो गया है। खबर आप तक पहुंचाएं कि फरीकैन एक दूसरे पर डंडों और सोटों से हमला आवर हुए, जिसके बायस शफीक नामी शहरी शदीद जख्मी हो गया, जिसे मकामी अफराद ने रूरल हेल्थ सेंटर तरंडा मोहम्मद पनाह मुंतकिल कर दिया है। इत्तला मिलने के बावजूद पुलिस मौके पर ना पहुंच सकी। पुलिस का मौक़िफ़ है कि किसी भी फरीक की जानिब से 15 पर कॉल मौसूल नहीं हुई। दरख्वास्त मौसूल होने पर कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। बुरेवाला में सिविल सोसाइटी नेटवर्क ने माहौलियाती और आबी तहफ़्फ़ुज़ के लिए पानी बचाओ दरख्त लगाओ मुहिम शुरू करने का ऐलान किया है। मुहिम के जरिए आवाम में शऊर उजागर करने के लिए ब्रोशर्स और इश्तिहारात तकसीम किए जाएंगे, जबकि शजरकारी से माहौल को बेहतर बनाने की कोशिश की जाएंगी। सिविल सोसाइटी नेटवर्क बुरेवाला पानी बचाओ दरख्त लगाओ मुहिम का आगाज़ कर दिया गया। मुहिम के दौरान तालीमी इदारों और घरों में आगाही ब्रोशर्स और इश्तिहारात तकसीम किए जाएंगे। सोशल और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर भी मुहिम की तशहीर की जाएगी। पैट्रन इन चीफ शेख शहजाद मुबीन का कहना है कि तमाम इदारों और शहरियों को इस कौमी फरीज़े में शामिल किया जाएगा। अहमदपुर शर्किया के नवाही इलाके में नामालूम वजह से झगड़ा होने से दो अफराद शदीद जख्मी हो गए हैं। रेस्क्यू ने इब्तदाई तिब्बी इमदाद के बाद दोनों जख्मियों को रूरल हेल्थ सेंटर ओच शरीफ अस्पताल मुंतकिल कर दिया है। खबर आप तक पहुंचाएं कि बस्ती चन्नर चौक भट्टा रोड पर होने वाले झगड़े के नतीजे में अब्दुल हमीद वल्द करीम बख्श उम्र 55 साल और मोहम्मद तारिक वल अब्दुल हमीद उम्र तकरीबन 32 साल जख्मी हो गए। रेस्क्यू टीम ने दोनों जख्मियों को फौरी तौर पर फर्स्ट एड देने के बाद रूरल हेल्थ सेंटर ओच शरीफ अस्पताल मुंतकिल कर दिया। दादू में नौजवान को दोस्त की जानिब से जहर देकर कत्ल करने का इंकशाफ हुआ है। इब्तदाई रिपोर्ट के मुताबिक पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। सैयद अब्दुल्ला शाह इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंस सेवन के मेडिकल अफसर ने नौजवान की मौत की वजह जहर करार दिया है। वाक़े का मुकदमा मकतूल नौजवान की वालिद की मुद्दयत में 20 सेक्शन थाने में एक नामजद और 2 नामालूम मुलजमान पर दर्ज किया गया था। मुद्दई मकतूल नौजवान के वालिद महकमा पुलिस के रिटायर्ड अहलकार यार मोहम्मद शाहानी के मुताबिक बेटे को मुलजिम दोस्त कालू और 2 नामालूम मुलजमान ने कोल्ड ड्रिंक में जहर मिलाकर कत्ल किया है। ननकाना साहब के डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद तस्लीम अख्तर राव ने सोशल वेलफेयर ऑफिस में खुसूसी अफराद में मुआवने आलात तकसीम किए। तकरीब से खिताब करते हुए डिप्टी कमिश्नर ने कहा कि खुसूसी अफराद में मुआवन आलात की तकसीम के लिए 1 अरब रुपए की खती रकम खर्च कर रहे हैं। आज ननकाना साहब के रिहायशी 27 अफराद में मुआवने आलात तकसीम किए जा रहे हैं, जिनमें व्हील चेयर और आपको बताते चलें कि जिनमें व्हील चेयर और वॉकर्स और सुनने वाले आलात शामिल हैं। ननकाना के रिहायशी तमाम अफराद में ये आलात तकसीम किए जाएंगे। वापस आएंगे ब्रेक के बाद, साथ रहिए। वेलकम बैक। खबर दें कि मुल्तान सेहत आमा के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पंजाब फूड अथॉरिटी हम वक्त कोशां फूड सेफ्टी टीमों की बेवरेजेस प्लांट और मसाला चक्की की इंस्पेक्शन, 400 किलोग्राम बदबूदार मैंगो पल्प तल्फ
پلانٹ مالک کو 50,000 روپے جرمانہ، ملاوٹ کرنے پر مسالہ چکی مالکان کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق جنا ٹاؤن اور جیل روڈ پر گوداموں والی گلی میں 2 فوڈ پروڈکشن یونٹس کو چیک کیا گیا۔ ٹیسٹ کے دوران مسالہ جات میں رنگ کی ملاوٹ ثابت ہونے پر فوڈ بزنس مالکان کے خلاف FIR درج کروا دی گئی۔ اسی طرح پروڈکشن ایریا سے بدبودار پلپ برآمد ہونے پر جوس پلانٹ کو 50,000 روپے جرمانہ کیا گیا۔ پروسیسنگ ایریا میں گندگی اور صفائی کے ناقص انتظامات پائے گئے۔ اس موقع پر DG فوڈ اتھارٹی محمد عاصم جاوید کا کہنا تھا کہ خوراک کی تیاری میں غیر معیاری اجزاء کے استعمال سے مہلک امراض جنم لیتے ہیں۔ اسسٹنٹ کمشنر کمالیہ اقرا ناصر نے ٹریفک حادثات کی روک تھام کے سلسلے میں منعقدہ اجلاس کی صدارت کی۔ چیف آفیسر علی رضا انچارج ٹریفک پولیس سمیت ٹرانسپورٹرز کی شرکت۔ خبر آپ تک پہنچائیں کہ اسسٹنٹ کمشنر اور ایڈمنسٹریٹر میونسپل کمیٹی اقرا ناصر نے ٹرانسپورٹرز کو ہدایت دیتے ہوئے کہا کہ اوور لوڈنگ سمیت گاڑیوں کی چھتوں پر اضافی سواریاں بٹھانے پر مکمل پابندی ہے۔ ایسے افراد جو خلاف ورزی کرنے والے مرتکب پائے گئے ان کے خلاف سخت کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ اسسٹنٹ کمشنر نے ٹریفک پولیس کو ہدایات کرتے ہوئے کہا کہ شہر میں اسپیڈ لمٹ کو یقینی بنایا جائے اور ایسے ٹرانسپورٹرز جو اوور لوڈنگ یا چھتوں کے اوپر سواریاں بٹھانے میں ملوث پائے جائیں ان کے خلاف FIR کا اندراج کیا جائے۔ ڈپٹی کمشنر شہید بے نظیر آباد عبدالصمد نظامانی کی زیر صدارت گزشتہ قومی انسداد پولیو مہم کے دوران حاصل کیے گئے اہداف اور پولیو ٹیموں کے کام کا جائزہ لینے کے لیے اجلاس کا انعقاد کیا گیا۔ DC آفس کے دربار ہال میں منعقدہ اجلاس سچ میں ڈپٹی کمشنر شہید بے نظیر آباد عبدالصمد نظامانی نے اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے محکمہ صحت کے افسران کو ہدایت کی کہ وہ آئندہ منعقد ہونے والی انسداد پولیو مہم کو مزید مؤثر اور کامیاب بنانے کے لیے ٹیموں کی تربیت اور مائکرو پلان پر خصوصی توجہ دی جائے۔ انہوں نے فیلڈ میں کام کرنے والی پولیو ٹیموں کو گرمی سے بچانے اور پولیو ویکسین کے کولڈ چین کو برقرار رکھنے کے لیے اقدامات کرنے کی بھی ہدایت کی۔ ڈپٹی کمشنر نے والدین سے اپیل کی کہ پولیو سے بچاؤ کے خطرے محفوظ ہے، اپنے بچوں کو زندگی بھر کی معذوری سے بچانے کے لیے مہم کے دوران اپنے بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے خطرے ضرور پلائیں اور ذمہ دار شہری ہونے کا ثبوت دیں۔ وہاڑی کے ہونہار کھلاڑی سمر ذوالفقار نے ٹائیکوانڈو بلیک بیلٹ کوکی وان فرسٹ ڈان کا کورین ماسٹر ٹیسٹ پاس کر لیا ہے۔ واپس وہاڑی پہنچنے پر کھلاڑی کا شاندار استقبال بھی کیا گیا ہے۔ وہاڑی میں سمر ذوالفقار کے اعزاز ایک پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں صدر انجمن تاجران وہاڑی چودھری طاہر شریف گجر سمیت کھلاڑیوں، سول سوسائٹی اور عوام کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ ٹائیکوانڈو کوچ شہزاد بھٹی نے کہا کہ یہ پہلا موقع ہے کہ کورین ماسٹر ٹیسٹ ہوئے اور ہمارے کھلاڑیوں نے کوالیفائی کیا۔ یہ تمام کھلاڑیوں کی محنت کا نتیجہ ہے۔ سمر ذوالفقار نے اپنی کامیابی کو والدین کی دعاؤں اور اپنے استاد کی محنت کا نتیجہ قرار دیا اور اس عزم کا اظہار کیا کہ وہ بھرپور محنت سے ملک اور قوم کا نام روشن کریں گے۔ اور اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے 5 نیوز۔